वेरी सैड इंसिडेंट, वो सियालकोट की फैमिली जहाँ पर जाके और फिर वो बड़े कर्ब भरे मनाजिर हैं कि वो द चिल्ड्रन आर होल्डिंग टू देयर पेरेंट्स और वो ज़मीन सुकड़ती जा रही है, पानी बढ़ता जा रहा है, कैमरा उस सबको फिल्म बंद कर रहा है और हमारी आंखों के सामने वो बह रहे हैं। और इस सारे अमल में 1.5 घंटे का वक्त लगा, 1.5 घंटा, 1.5 पौने 2 घंटे। द फर्स्ट इनिशियल कॉल एंड द फर्स्ट ऑडियो क्लिप, वहाँ के मकामी लोग बड़े बहादुर, बड़े जरी लोग हैं, उस इलाके के लोग बड़े जफाकश हैं, बड़े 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 अच्छे लोग हैं वो। उन्होंने इतनी तुग़यानी में, इतनी तेज़ लहरों में अपने तौर पर कोशिश पूरी की कि किसी तरह से वो इस मजबूर, लाचार, बेबस, बदकिस्मत ख़ानदान की मदद कर सकें, बट दे वर नॉट एबल टू। बट वेयर वॉज द गवर्नमेंट? ये तो रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होनी चाहिए। और कल उनका वो जो जोकर चीफ मिनिस्टर है, पता नहीं कैसे और क्या मतलब तमाशा बना हुआ है, ही कैन लाफ ओवर द डेड बॉडीज। आई वुड नेवर यूज सच एन अनपार्लियामेंट्री वर्ड, मैं किसी को जोकर वोकर कहूं, लेकिन क्या तमाशा है, कौन लोग हैं ये? वो जाके कहता है मैं तंबू लेके हाथ में खुद खड़ा हो जाऊं। हैव यू हर्ड दैट ऑन टीवी? किसी ने कहा तो साथ पीछे खड़े, उनको शिबली फराज पीछे खड़े थे, वो उनसे कह रहे थे कि आप कहें कि पीडीएम काम कर रहा है, देख रहा है, बट ही गोज ऑन एंड ही सेज कि मैं तंबू लेके खुद खड़ा हो जाऊं। और 17 लाशें हैं, 17 डेड बॉडीज। देयर वाज टाइम ऑफ 2 hours। द बोट्स हैव बीन सेंट देयर, किश्तियां भेजी जाती, तुम्हारी रेस्क्यू के पास, तुम्हारे पास वहां पे मिलिट्री के, तुम्हारे पास हेलीकॉप्टर्स डिस्पोजल पे थे, तुम्हारी अपनी गवर्नमेंट के थे, किसी तरह से वहां पर कुछ एफर्ट करके उन 17 लोगों की जान बचाते तुम, और तुम कह रहे हो मैं तंबू लेके खड़ा हो जाता। इसे कहते हैं एहसासे ज़िया जाता रहना, इसे कहते हैं हैंड ऑफ रॉन्ग पीपल, इसे कहते हैं बदकिस्मती की इब्तदा, इसे कहते हैं सफाकियत की इंतहा, इसे कहते हैं बेहिसे। दावेदार बने फिरते हैं, क्या तमाशा है। देखिए यार, मैं स्पेस देना मेरा आज भी, अगर मैं अपने फ्रॉम द राइट कॉर्नर ऑफ माई हार्ट इफ आई हैव टू स्पीक, और मुझे इस किताब की पाबंदी ना हो, इस ऑर्डर को मेंटेन ना कराना हो, और वहां पर अगर गाली ना हो, वहां पर अगर बद तहजीबी ना हो, वहां पर अगर गुंडागर्दी ना हो, वहां पर एक दूसरे के हकूक का एहतराम हो, सख्त से सख्त तकरीर, सख्त से सख्त दलील, सख्त से सख्त एतराज, हुकूमत को इस हाउस में रिस्पॉन्सिबल कराना, यह मेरा पैशन है। आई वुड हैव डन इट। क्यों ना करता, मैं करता। लेकिन अगर उसको मिसयूज किया जाए, अब्यूज ऑफ प्रोसेस ऑफ द प्रोसीजर किया जाए, तो यूज एंड अब्यूज के अंदर जो फर्क है, एज लॉन्ग एज इट इज अ यूज, आई विल गार्ड इट। द मिनट इट विल बिकम एन अब्यूज, आई विल स्टॉप इट। उसके लिए मुझे किसी हद तक जाना पड़े। और मैं ये सोचने पे मैं बेबस हो गया हूं, ये सोचते हुए कि सिंस व्हेन दिस एम्बिशन हैज फ्रॉम सिन इट हैज ट्रांसफॉर्म्ड इनटू अ वर्च्यू। कैसे हो गया ये जो गुनाह समझा जाता था, ये किस तरह से हक तस्लीम कर लिया गया। यानी गुंडागर्दी करनी कभी जुर्म था और आज उसको हक समझ लिया गया। मैं कैसे मानूं ये बात। मैंने सिफ्ट किया है, आई हैव टेकन द पेन्स टू सी द वीडियोज होल, रात को मैंने सारी देखी हैं। और जिन लोगों पर मैं ये जराइम समझता हूं, जिनके ऊपर ये बनते हैं, उस वीडियो में जो बड़े विजिबल हैं, जिनका मेरे पास एविडेंस है, और जिनके खिलाफ प्रिविलेज कमेटी में जब ये केस चलेगा, उस कमेटी के मैंने एक तो मेंबर्स को, ताकि ये ना हो कि वहां पर रिप्रेजेंटेशन ना हो, मैंने उस कमेटी के पास जब इसको भेजना है, मैंने रिकॉर्ड के साथ भेजना है। इफ दे कैन डिफेंड इट, लेट्स कम, वो आए, मैं उनको दावत देता हूं आके डिफेंड करें। इस ऐवान में गाली देना किसी का हक नहीं है, ये जुर्म है और ये काबिले सजा जुर्म है। इसकी पूरी इंक्वायरी प्रिविलेज कमेटी में, एंड आई एम फिक्सिंग दिस कमेटी जस्ट आफ्टर टुमारो। कल के बाद ये कमेटी बैठेगी और अगर ये नहीं आएंगे तो वो एक्स पार्टी करेंगे। इनके खिलाफ लिख कर भेजूंगा। ये अगर मेरी रिकवरीज नहीं देंगे, मैं इनकी सैलरीज अटैच करूंगा, सैलरीज। आई विल। सर, दे आर एट अ रॉन्ग प्लेस, मैं इसकी इजाजत नहीं दूंगा। आई विल होल्ड इट। ये जो रूल्स है ना, ये रूल्स इस ऑफिस को पावर्स ऑफ अ डेमी गॉड देते हैं। आई wanted to use them and I am using it with lot of caution
کہیں میں مس یوز نہ کر جاؤں ان اختیارات کو. جہاں میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ یوز اور ابیوز کے جھگڑے میں ہیں, میں ان کو کوشن سے یوز کر رہا ہوں. جو آپ مجھے کہہ رہے ہیں اور جو مجھے آگے سے سوال کیا گیا کہ بہت زیادہ آپ نے کرنے والے لوگ بہت زیادہ تھے اور آپ نے 25-26 کو کیے, جہاں پر بے تحاشا اختیار اور طاقت ہو اس کو استعمال کرنے کے اندر جتنی متانت, بردباری اور تحمل ہو اتنا ہی بہتر ہے. میں تو اس جمہوریت کے لیے کرنا چاہتا ہوں. میں اس ڈیموکریسی کے اینیمیز کو بتانا چاہتا ہوں, وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے, میٹ بھی فرام ٹریجری بینچز. میں یہی بات کروں گا, میں بھیج رہا ہوں, آئی ایم سینڈنگ اٹ اسی پر. اور میں اس قانونی نقطے پر, دیکھیں میرا مقدمہ کیا ہے. میرا ایک مقدمہ تو بطور سپیکر یہ ہے کہ 12 کروڑ لوگوں کے اس صوبے میں ان 12 کروڑ لوگوں کا یہ حق ہے کہ وہ وزیر خزانہ کو سن سکیں کہ وہ ان کے مقدر کے فیصلے کیا کر رہے ہیں. اس ایوان کے ذریعے یہاں سے لوگوں تک بات جائے, وہ جو بجٹ تقریر پیش کریں اس کو سننے کا میرا بھی حق ہے. بطور سپیکر میرا رائٹ ہے, بطور ممبرز باقیوں کا رائٹ ہے, 12 کروڑ لوگوں کا رائٹ ہے. وہ تقریر نہیں کرنے دیتے, کتنے سالوں سے یہ کیوں نہیں کرنے دیتے؟ اس اسمبلی میں تقریر ہوگی اور جن لوگوں کے اوپر یہ ریپیٹڈ ایکٹس ہیں, آئی ول سی ہاؤ اٹ ہیپنس. میاں حمزہ شہباز کی حکومت اس بات پہ ختم کی گئی کہ پارلیمانی لیڈر کی ہدایت نہیں مانی گئی, ڈی سیٹ کیا ان کو. اب یہاں پارلیمانی لیڈر مجھے کہہ کر گئے ہیں, میں آن اوتھ یہ سٹیٹمنٹ دوں گا ان پریزنس آف 10 پیپل کہ پارلیمانی لیڈر نے اپنی پارلیمانی پارٹی کو یہ اپنی بات کنوے کی اور تسلیم انہوں نے نہیں کیا. تو میں آئی ول سینڈ دیٹ سمپل. اور اس پہ بحث کو میں تو عمر عطا بندیال کی اس ججمنٹ پہ شاکی تھا نا, تو میرے سوالات تھے اس ججمنٹ پر. آج اللہ نے مجھے وہ موقع دیا, میں تو اس کو کیس فار ٹیسٹ کیس ایک بنا کر اس کے اوپر دیکھنا چاہتا ہوں کہ کیا اس کی بحثیں کھلتی ہیں, کیا اس کی جہتیں کھلتی ہیں, اور اگر سزا وہی ہے جو میاں حمزہ شہباز اور ان کی حکومت کو ملی تھی تو پھر یہ ڈی سیٹڈ ہے, سارے ہاتھ میں پڑے ہیں, لکھ لو. ایبسولوٹلی سسپینڈڈ ممبرز ول ناٹ گیٹ دیٹ. اور میں یہ بات کہوں, اس دفعہ میں شوق سے وہ اسمبلی کی کارروائی دیکھنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ وہ اسمبلی باہر لگائیں, اپنا 47-45 کا شوق پورا کریں, دے شوڈ. اور میں ایک اور, جی پلیز آپ بھائی. جی میں ان کو معطل نہیں کر رہا. دیکھیں وہ تو اگر ضرورت پڑی تو ضرور لگاؤں گا, بالکل لگاؤں گا. اگر آپ کو کوئی گالی دے گا میری اسمبلی کی پریمیسز پہ تو جو قانون کے مطابق گندی گالیاں دینے پر کارروائی ہوگی کہ انہوں نے آپ کو گالی دی, میں اس کے اوپر پورا ایکشن لوں گا. دس از مائی ریسپانسبلٹی جینٹل مین, آئی ول ٹیک کیئر آف اٹ. تھینک یو.